अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 49 स्टार्ट करेंगे। और लेक्चर नंबर 49 स्टार्ट करने से पहले मैं अपने यूट्यूब व्यूवर्स के से माजरत करती हूँ कि आज का लेक्चर जो है ये काफ़ी हमारा जो है लेट हो चुका था, क्योंकि मैं पिछले 5 वीक से जो है पाकिस्तान में थी। तो अब मैं अल्हम्दुलिल्लाह पहुंची हूँ वापस लंदन, और अब अपना जो है हमारा जो सिलसिला है अरबिक का वो इंशाल्लाह दोबारा से कंटिन्यू करेंगे, और एवरी वीक इंशाल्लाह अब लेक्चर अपलोड हुआ करेगा। तो चलिए इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं अपना लेक्चर। आज के लेक्चर में इंशाल्लाह हम 2 अबवाब को कवर करेंगे। एक है बाब मुफ़ाअला और एक है तफ़ाउल। ठीक है, ये फॉर्म 3 और फॉर्म 6 है। तो पहले हम बाब मुफ़ाअला करेंगे और उसके बाद हम तफ़ाउल करेंगे। इन 2 अबवाब को इकट्ठा करने का मकसद जो था वो ये है कि इनकी जो खसूसियात हैं और इनका जो बनाने का तरीका है वो ऑलमोस्ट सेम है। तो वो इस लिहाज से आपको फिर समझने में भी आसानी होगी और इनके बीच में फ़र्क करने में भी आसानी होगी कि आखिर इन अबवाब में क्या चीज़ है जो इनमें सिमिलैरिटीज़ है और क्या इनमें क्या चीज़ है जो डिफरेंट है। तो शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, जो ये पहली स्लाइड है इसको तो मैंने अभी कोई एनिमेशंस नहीं डाला, क्योंकि इसकी जो डेफिनेशन है वो माशाल्लाह आपको काफ़ी हद तक अब तो मुझे लगता है याद भी हो चुकी होगी कि सुलासी किसको कहते हैं और मज़ीद का इसमें क्या मतलब है। इसलिए मैं इसको पूरी स्क्रीन को एक ही बार लेकर आई हूँ कि वो फ़ेल जिसके माज़ी के पहले सीगे में 3 हुरूफ के अलावा मज़ीद कोई हर्फ आ जाए, कोई भी हर्फ शामिल हो जाए, तो उसे फिर सुलासी मज़ीद कहते हैं। अब ये जो नीचे जितने एग्जाम्पल्स हैं ये सारे जो अल्फाज हैं उन्हीं मज़ीदुन फ़ी अबवाब में से ही एक-एक मैंने जो है पहला सीगा लिया हुआ है। अगर आप यहाँ पे नोटिस करें, चूंकि हम 2 अबवाब कर चुके हैं, तो जिनमें से एक पहला बाब जो हम कर चुके थे वो है अदखला। अदखला, तो ये हम आपको अंदाजा हो चुका होगा कि चूंकि यहाँ पे शुरू में हमज़तुल क़ता का इजाफा हुआ है, ये एक मजीद हर्फ है, तो ये है बाबे इफ़आल इफ़आल से। इसके अलावा हम जो है अल्लमा, ये जो है ये भी बाब तफ़ाइल से है। इसके अंदर तशदीद यानी कि 2 जो लाम कलिमा है वो 2 बार आता है, रिपीट होता है। तो ये जो एक मजीद एक हर्फ ऐड हुआ है जो कि तशदीद जिसमें आपको क्लियर नजर आ रही है, तो ये भी मज़ीदुन फ़ी के अबवाब तफ़ईल में से है। आज के जो 2 अबवाब करेंगे वो भी मैं इसमें हाईलाइट नहीं करूंगी, लेकिन जब हम नेक्स्ट लेक्चर करेंगे तो वो फिर इसी तरह से वो रोटेट होंगे, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये 2 अबवाब हम कर चुके हैं। तो आगे चलते हैं इंशाअल्लाह। सुलासी मज़ीदुन फ़ी अबवाब, अलबत्ता जो इनके नाम हैं ये बार-बार में जब तक हमारी अबवाब कंप्लीट नहीं होते इनके नाम बार-बार आएंगे, ताकि आपको ये नाम अच्छी तरह से याद हो जाए। सबसे पहले बाब इफ़आल किया हमने, जो कसरत के साथ इस्तेमाल हुआ है, बेतहाशा सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला बाब है। दूसरे 2 अबवाब जो हैं ये इकट्ठे मैंने इसलिए रखे थे कि पहले मेरा इरादा था कि बाब तफ़ईल और तफ़ाउल जो है इन दोनों को इकट्ठा कराऊंगी, लेकिन फिर मेरा जो है वो प्लान चेंज हुआ। वो इसलिए क्योंकि बाब तफ़ईल भी जो है बाब इफ़आल की तरह कसरत से इस्तेमाल होने वाला बाब है, और इसके लिए फिर मुझे प्रॉपर टाइम चाहिए था कि मैं बाब तफ़ईल को बिल्कुल सेपरेट उसको एक समझाऊं। बाब तफ़ाउल भी अगर हो जाएगा तो फिर बाब तफ़ईल को कम टाइम मिलेगा। तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर हमारा बाब तफ़ाउल के ऊपर होगा। आज का जो लेक्चर है वो आज के ये 2 अबवाब हैं जो इकट्ठे आए हैं। ये 2 अबवाब इंशाल्लाह हम आज कवर करेंगे। इसके अंदर क्या चीज़ें हैं जो दोनों में सेम हैं और किस तरह इनमें हम फ़र्क करेंगे, ये सब सीखेंगे डिटेल के साथ। और ये बाकी के 2 फिर अगले से अगला लेक्चर इन 2 पे होगा और आखिरी लेक्चर इंशाल्लाह बाब इस्तिफ़ाल पर होगा। चलिए मुफ़ाअला, इसमें सबसे पहले आप देखें कि यहाँ पर मैंने जो स्टैंडर्ड रूट लेटर्स हैं फ़ा, आइन, लाम, और जब उसका मुदारे बनता है तो शुरू में जो अलामत मुदारे का जो पहला सीगा जो होता है उसमें या अलामत मुदारे आपको पता है आता है, इस वजह से या लगाया हुआ है। अब हमने देखना है कि इसके अंदर कौन सा हर्फ ऐड होगा और कहाँ ऐड होगा। जैसे बाब इफ़ाल में हमज़तुल क़ता आया था और वो शुरू में आया था। अब यहाँ पे कौन सा हर्फ आएगा और कहाँ आएगा, तो चलें वो देखते हैं। तो आपको अभी से अंदाजा हो चुका होगा कि कोई हर्फ जो आएगा वो फा कलिमा के बाद आएगा, और वो हर्फ क्या है, वो है अलिफ। ठीक है, ये अलिफ है, ये हमजा नहीं है। हमजा नहीं है, ये सिर्फ अलिफ है जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, कभी जबर जेर पेश कोई हरकत नहीं होती। ठीक है, तो इसी तरह
الف کا ہی اضافہ ہوگا فعل مضارع میں بھی. اچھا اب آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو آئین ہے، اب یہ آئین اس کے ساتھ بیٹھ نہیں رہا، کیونکہ یہ آئین کی جو یہ شکل ہے یہ تب ہوتی ہے یہ جب یہ آئین جڑ کر آتا ہے. اب چونکہ یہ والا آئین الف کے ساتھ جڑ نہیں سکتا تو اس کو اس کی اوریجنل حالت میں ہم لکھیں گے تو وہ ایسے لکھا ہوا ہوگا. ٹھیک ہے، اب ہم ان کے اوپر حرکات لگاتے ہیں. اچھا حرکات سے پہلے اس کی ڈیفینیشن بتا دیتی ہوں کہ باب مفاعلہ کے فعل ماضی اور مضارع میں، یعنی کہ ماضی میں بھی اور مضارع میں بھی کیا ہوتا ہے کہ فا کلمہ کے بعد الف کا اضافہ ہوتا ہے. اب ہم اس کی حرکات لگاتے ہیں، یہ بنے گا فا آ لا، فا آ لا، فا آ لا. اور یہ جو ہے فعل مضارع میں ہمیشہ یہ پیش سے شروع ہوگا. ٹھیک ہے، ابھی تک ہم نے جو دو ابواب کیے تھے باب افعال اور باب تفعیل، وہ دونوں بھی پیش سے شروع ہوئے تھے. آج جو باب مفاعلہ کر رہے ہیں یہ بھی پیش سے ہی شروع ہوگا ہمیشہ فعل مضارع میں، یفعیلو، اور اس کی آئین کلمہ کے نیچے بھی زیر ہوگا. اور آپ کو پتا ہے کہ فعل مضارع جو ہے اس کا پہلا صیغہ ختم بھی پیش کے اوپر ہوتا ہے. اسی سے پتا چلتا ہے کہ جب یہ پیش کے اوپر ختم ہو اور شروع میں علامت مضارع ہو تو پھر کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ فعل مضارع ہے، کیونکہ فعل ماضی جو ہے وہ زبر پہ ختم ہوتا ہے اور جو فعل مضارع ہے وہ پیش پہ ختم ہوتا ہے. پہلے صیغے کی بات کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، اچھا اب اس کو ریٹن فارم میں بھی وہی چیز میں لکھ رہی ہوں کہ با مفاعلہ کا جو فعل مضارع ہے وہ لازماً پیش سے شروع ہوگا اور اس کا آئین کلمہ پر زیر ہوگی. چلیں اب ہم اس کی ایک بار گردان دیکھ لیتے ہیں فعل ماضی کے ساتھ. فعل، فعلت، فعلت، فعلتی، فعلت. اب یہاں پہ آپ اگر دیکھیں، یہاں پہ دیکھیں سب تا سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو آخر میں تا آ رہی ہے اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ ماضی کے صیغے ہے. پہلے صیغے میں آپ کو کلیئر جو ہے آخری کلمہ کے اوپر زبر نظر آئے گی، آخری کلمہ جو ہے اس کے اوپر آپ کو زبر نظر آئے گی، جس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ فعل ماضی ہے. اور جو باقی کے جو مفرد کے جو باقی کے صیغے ہیں ان میں آپ کو تا نظر آئے گی، اس کے اوپر جزم نظر آ جائے تو وہ مؤنث غائب، آپ کو زبر نظر آ جائے تو اس کا مطلب اس کے اندر انتا فاعل ہے، زیر نظر آ جائے تو انتی فاعل ہے، اور پیش نظر آ جائے تو اس کا مطلب اس میں انا فاعل ہے. اب ہم مثنیٰ کی طرف چلتے ہیں. فعل، اس میں آخر میں الف کا اضافہ ہو جائے گا، باقی بالکل سیم ہے، جیسے یہاں پہ بس الف لگ جائے گا تو یہ ڈوئل بن جائے گا، الف نہیں ہوگا تو مفرد ہو جائے گا. تو اب مفرد اور مثنیٰ میں فرق کرنے کے لیے الف کا اضافہ ضروری ہے. بہرحال یہ بہت ڈیٹیل کے ساتھ میں شروع میں سمجھا چکی ہوں. ابھی چونکہ کلاس آئی تھنک مجھے لگ رہا ہے کافی دنوں بعد لے رہی ہوں تو مجھے بھی لگ رہا ہے کہ میں سب کچھ ریپیٹ کروں. اچھا تو یہ اب جو جمع کا ہے اس میں کیا ہے، واو اور الف کا اضافہ ہوتا ہے. فعلو، فعلنا، یہ جو نون ہے اس کو نون نسواں کہتے ہیں، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ بات مؤنث کی ہو رہی ہے. فعلتم، تم کا مطلب تم سب، ٹھیک ہے، تم سب، جس میں حاضر ہیں اور مذکر ہیں، حاضر تم سب. فعلتن مؤنث کے لیے، اور اب مثنیٰ اور جمع میں جو ہے ایک ہی صیغہ دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. فعلنا، نا، نون الف نا جو ہے یہ آتا ہے جس سے یہ نشانی مل جاتی ہے کہ یہ ماضی کا صیغہ ہے. اچھا ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں فعل مضارع کی گردان. اس میں جو پہلے کے جو 5 صیغے ہیں جن کے آخر میں پیش آتی ہے وہ سب اکٹھے آئے ہیں، جس میں آپ سب میں دیکھ لیں کہ آخر میں پیش ہے. ٹھیک ہے، آخر میں پیش ہے اور شروع میں علامت مضارع یا، تا، حمزہ اور نون. اب ہم جو ہے ڈوئل کے صیغے دیکھ لیتے ہیں، یفعلانی، اور باقی جو 3 صیغے ہیں وہ سب تفعلانی. جمع کے صیغے میں یفعلون، تفعلون. شروع میں یا آئے گا تو اس کا مطلب کہ بات غائب کے صیغوں کی ہو رہی ہے، اور تا آ جائے گا تو اس کا مطلب کہ بات حاضر کے صیغوں کی ہو رہی ہے، جمع مذکر. اور اب جو مؤنث کے صیغے ہیں اس میں بھی شروع میں یا اور تا سے فرق پتہ چلے گا کہ بات غائب کی ہو رہی ہے یا حاضر کی. آخر میں جو بیچارہ ایک یہ صیغہ بچتا ہے یہ سب سے ذرا ہٹ کر ہے، اس لیے اس کو الگ سے پھر میں اس کو اینیمیشن ڈالا، تفاعلین. تو یہ ویسے بھی صیغہ بہت ہی کم استعمال ہوا ہے، یہ مؤنث حاضر کے لیے ہے. تو یہ تو تھا فعل مضارع مرفوع.
ठीक है, अब चूंकि आप लोगों को मैं डिटेल के साथ मरफू भी समझा चुकी हूँ और वो कब मंसूब होते हैं ये सीगे, उसके पीछे ऐसे कौन से हरूफ आते हैं जिसकी वजह से फेल मुदारे मंसूब हो जाता है, वो हरूफ आपको मुझे उम्मीद है कि आपको याद हो चुके होंगे। अगर नहीं है तो आप उन लेक्चर्स को दोबारा देख के उन हरूफ की अच्छी तरह से पहचान कर लें। तो जब वो उन हरूफ की वजह से फेल मुदारे नस्ब में जाता है तो क्या होता है कि वही जो सीगे जो जिनके आखिर में पेश थी वो जबर में बदल जाएंगे, और जिनका नून था वो ड्रॉप हो जाएगा सिवाय दो सीगों के, और वो है नून निस्वा। ये जो नून निस्वा है ये अपना नून ड्रॉप नहीं करते, बाकी सबका नून जो है वो ड्रॉप हो जाएगा। अब इसी में हम मजूम देख लेते हैं कि फेल मुदारे मजूम के भी कुछ हरूफ हैं, जब वो हरूफ पीछे आएंगे तो वो फेल मुदारे जो है वो मजूम हो जाता है। उनके जो पहले सीगे जिनमें पेश होती थी वो उनमें आपको क्लियर जज़म नजर आएगी, ठीक है, क्लियर आपको जज़म नजर आएगी। और बाकी उसी तरह जिसा फेल मुदारे मंसूब में नून ड्रॉप हुआ था, इसमें भी क्या होगा कि नून जो है वो ड्रॉप हो जाएगा, और नून निस्वा के अलावा। गर्दान को मैं थोड़ा सा इसलिए तेजी से लेके चल रही हूँ क्योंकि इसकी माशाल्लाह आपको काफी बहुत अच्छी तरह इनकी आपकी प्रैक्टिस हो चुकी हुई है, इसलिए मैं इस पे टाइम नहीं ज्यादा लगाना चाह रही। जो इनकी पहचान, इनकी खसूसियात के इस बाब में आके इसका तर्जुमा करना कैसे है, उस पे हमने अब ज्यादा तवज्जो देनी है। अब आपको ये तो पता है कि बस इसमें अलिफ का इजाफा करना है, बाकी गर्दान उसी तरह एज इट इज चलेगी जो एक तरीकेकार शुरू से चलता आ रहा है। माजी का आपको पता है कि माजी का क्या तरीकेकार है और फिर मुदारे बनाने का क्या तरीकेकार है, बस उसके अंदर जहां पे जौन सा हर्फ ऐड होगा वो आपने हर्फ ऐड करना होगा। अच्छा, अब हमारी वही 4 लाइट्स आ चुकी हैं जिसमें मैंने आपको बताया था कि फेल मुदारे के शुरू में पेश यानी दम्मा जो आता है वो सिर्फ 4 सूरत हाल हैं, बस इनके अलावा कभी कोई 5वीं सूरत हाल नहीं होगी। यही 4 सूरत हाल होंगी जिसमें आपको पेश नजर आएगा, जिनमें से अल्हम्दुलिल्लाह 3 सूरत हाल हम सीख चुके हैं। आज जो तीसरी सूरत हाल है हम सीख रहे हैं। अलबत्ता जो पहली येलो लाइट है ये ऑन होगी और मैं इसको ऑफ कर दूंगी, इसलिए क्योंकि ये अभी हमने सीखना है। और इसको मैंने पहले नंबर पे क्यों रखा, इसकी एक वजह है, वो जब हम करेंगे तो उसी वक्त फिर आपको बताऊंगी कि इसको मैंने पहले नंबर पे क्यों रखा। ठीक, अभी हम देखते हैं कि हमारी जो ब्लू लाइट है वो क्या है। ब्लू लाइट है बाब तफ़ईल, जिसमें आप जो फेल मुदारे है बाब तफ़ईल का ये हमेशा पेश से शुरू होगा और उसकी पहचान क्या होगी, तशदीद। आपको ये तशदीद, ये जो शद्दा है ये क्लियर नजर आएगी, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ये बाब तफ़ईल है और शुरू में आपको पेश भी नजर आ जाएगा। तीसरा बाब मुफ़ाअला जो अभी आज हम कर रहे हैं इंशाल्लाह, तो ये फॉर्म 3 होता है, ये भी पेश से शुरू होगा और ये बाब मुफ़ाअला होता है। और जो चौथा है वो हमने सबसे पहले किया था बाब इफ़आल, जो कि पैटर्न जो कि फॉर्म 4 है, ये भी पेश से शुरू होगा। अब आपने इन तीनों की पहचान कैसे करनी है, तीनों ही पेश से शुरू हो रहे हैं। देखें, जब आपको तशदीद नजर आ जाएगी तो आप कभी भी नहीं कहेंगी कि बाब मुफ़ाइला है, या आप कभी भी नहीं कहेंगे कि बाब इफ़ाल है, क्योंकि जब आपको तशदीद नजर आ गई तो इट मीन्स कि ये बाब तफ़ईल है। और जब आपको अलिफ नजर आ गया तो ये बाब मुफ़ाअला है। और जब आपको ना तो तशदीद नजर आए और ना ही अलिफ नजर आए और स्टिल आपको शुरू में पेश नजर आ रहा है तो इट मीन्स कि ये बाब इफ़ाल है। ठीक, ये आपने पहचान रखनी है कि जब आपको तशदीद भी ना नजर नहीं आ रही, आपको अलिफ भी एक कोई जायद हर्फ नजर नहीं आ रहा, तो इसका मतलब कि बाब इफ़ाल है। तो 4 सूरत हाल हैं कि जिनमें आपको फेल मुदारे में शुरू में पेश नजर आएगा, जिनमें से ये 3 सूरत हाल हैं, और जो 3 माशाल्लाह तीनों ही आसान हैं। चौथी तो उससे भी ज्यादा आसान होगी जब हम इंशाल्लाह कवर करेंगे। तो अब हम बाब मुफ़ाअला की खसूसियत देखते हैं। इस बाब में फाइल और मफऊल में शराकत पाई जाती है। शराकत पाई जाती है मतलब इसमें जो है ना फाइल और मफऊल दोनों मिलकर एक काम करते हैं। ठीक है, उन दोनों के अंदर एक कंट्रीब्यूशन चल रही होती है। किसी काम को करने वाले एक से जायद इफराद हों और मुकाबले का मफहूम हो, यानी कि इस काम को करने वाले जो है ना वो एक से ज्यादा इफराद हो सकते हैं, कोई ग्रोह हो सकते हैं, जमातें हो सकती हैं, 2 से जायद चीजें हो सकती हैं, इसलिए उसके दरमियान एक शराकत पाई जाएगी। इसी की जो खसूसियत को मैंने एक डिफरेंट अंदाज में भी एक और अंदाज में लिखा है। आपको जिस तरह आप उसकी भी स्क्रीनशॉट लेके रख लें, ये मैं इसको देती हूँ ताकि आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सके। आपको बात जिस भी अंदाज में समझ में आए आप उसको अडॉप्ट कर लें। इसलिए मैंने एक इस अंदाज में एक इसकी डेफिनेशन लिखी है और दूसरी अब इस अंदाज में है।
किसी काम के होने में दो या जायद इफराद, अब चाहे वो इफराद हो, ग्रोह हो या चीजें हों, दो या जायद इफराद, ग्रोहों या चीजों का शरीक होना, ठीक है। अब शरीक होने का मतलब ये शराकत होना। अब इसमें क्या है कि वो फाइल और मफूल में शराकत पाई जाती है। मेन जो इसकी खसूसियत है वो है शराकत होना, कि दोनों ग्रोह या दो इफराद या दो चीजें जो भी हैं वो आपस में उनमें शराकत चल रही होगी, वो मिलकर काम कर रहे होंगे। और इसके अलावा इसके अंदर एक खसूसियत है मुकाबले का होना, ठीक है। इनके अंदर एक आपको कभी कभी मुकाबले का भी मफहूम मिलेगा। जरूरी नहीं है कि हर फेल के अंदर ये दोनों खसूसियात पाई जाए। हो सकता है किसी फेल में आपको शराकत मिले तो मुकाबला ना मिले, किसी में आपको मुकाबला मिले तो शराकत ना मिले, या किसी में दोनों ही चीजें खसूसियात शामिल हो। तो ये सिर्फ जो खास खसूसियात होती है ना, बस उनको मैंने पॉइंट आउट किया है। अच्छा, यहाँ पे आप पहली वाली जो वीडियो है, यहाँ पे ये यक़्तुलु लिखा हुआ है, इसको आप नोटिस करें। यहाँ पर यक़्तुलु, वो कत्ल करता है, ठीक है। ये यहाँ पे देखिए कोई भी जायद हर्फ मौजूद नहीं है, मजीद कोई इसके अंदर हर्फ ऐड नहीं है, जिससे ये हमें पता चला कि मजीदुल फी के अबवाब में से ये बाब नहीं है। ये जो है मुजर्रद अबवाब में से है, सुलासी मुजर्रद अबवाब में से है, बाबे नून से, नसरा यंसुरु क़तला यक़्तुलु। तो इसमें क्या है कि एक फाइल है और जिसको कत्ल किया जा रहा है वो मफूल बनेगा, और जिसको कत्ल किया जा रहा है उसकी इसके अंदर कोई शराकत नहीं है, उसकी इस कत्ल के अंदर कोई शराकत नहीं है। मारने वाले ने वो कत्ल करता है, मतलब वो जिसने कत्ल किया वो फाइल है, ठीक है। और जिसको कत्ल किया जा रहा है वो मफूल हो गया। उस मफूल की इस अमल के अंदर कोई शराकत नहीं है, वो बेचारा तो ढेर पड़ा हुआ है, ठीक है। अब आप दूसरी तरफ देखिए, आप दूसरी वीडियो को देखें। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पे भी ये बंदा मार रहा है, लेकिन इसके साथ ये दो बंदे बराबर के शरीक हैं, इस अमल में शराकत है, इस अमल में दो से ज्यादा इफराद शामिल हैं, उनके बीच में एक अमल जो है वो आपस में इनमें एक काम चल रहा है, आपस में दोनों एक दूसरे को मार रहे हैं। लेकिन जो है इसके अंदर मेन फाइल ये है, फाइल भी मौजूद है, मफूल भी मौजूद है, लेकिन फाइल और मफूल मिलकर एक काम कर रहे हैं, फाइल और मफूल के अंदर एक शराकत चल रही है, ठीक है। अब इसी रूट लेटर्स को कॉफ ता लाम को हम बा मुफाइला के जो बाब में लेके जाएंगे तो बन जाएगा युकातिलु। शुरू में पेश नजर आ गया, जिससे अब हमने सोचना है कि ये कौन से बाब से होगा। तो 3 बाब आपके ज़हन में अभी आ जाने चाहिए फौरन, कि बाबे इफाल हो सकता है, नहीं, इसके अंदर तो अलिफ आ गया है तो ये बाब इफाल नहीं है। क्या ये बाब तफरील हो सकता है, नहीं, क्योंकि इसके अंदर तशरीर नहीं है। इसके अंदर अलिफ है तो इसका मतलब ये बाब मुफाअला है। अच्छा, युकातिलु, अब इसका तर्जुमा कैसे करेंगे? तर्जुमा हम करेंगे कि वो लड़ता है। अब ये नहीं होगा कि वो कत्ल करता है, वो लड़ता है, यानी इसके अंदर एक काम मुसलसल हो रहा है। इसके अंदर ये भी कहा जा सकता है कि बाब मुफाला के अंदर कोई काम बार बार किया जाना, ठीक है। और इसके अंदर देखिए मुकाबले का भी मफहूम है, एक मुकाबला हो रहा है ना, एक चीज इन दोनों के बीच में एक मुकाबला भी चल रहा है, ठीक है। तो इस लिहाज से इसमें हो जाएगी कि शराकत भी चल रही है प्लस मुकाबला भी चल रहा है। तो यहाँ से इस तरह से आपने तर्जुमा करना है कि कत्ल अगर सिर्फ यक्तुलु होगा तो वो कत्ल करता है, युकातिलु वो लड़ता है। अच्छा, अब इसमें कुरान पाक से ये आयत मैं आपके सामने लाई हूँ, ये आपका होमवर्क है। वहां पे युकातिलु था, यहाँ पे तुकातिलु है, बस आपने इसमें फाइल अब आपने खुद देख लेना है कि वहां पे गायब का सीगा था तो यहाँ पे हाजिर का सीगा होगा और ये मुजक्कर का है, ठीक है। तो अब आपने इसका तर्जुमा भी करना है, इसको पूरा एनालाइज करना है कि इसके अंदर फेल है, ये सब कुछ, जिस तरह रूट लेटर्स लिखने हैं, कौन से बाब से है, इसके अंदर फाइल क्या है, ये फी क्या है और सबीलिल्लाह क्या है, ये सारा कुछ, ठीक है। जो तरीकेकार आपको शुरू से अभी तक मैं करवाती आ रही हूँ उसी तरीके पे इंशाअल्लाह ताला। चले आगे चलते हैं। वला तुजादिलु अहलल किताबी, अब हम इसको एनालाइज करते हैं। तुजादिलु, अब शुरू में पेश नजर आ गई, ठीक है। चले इसको वन बाय वन हम लेके चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये फेल कौन सा है, आया माजी है या मुदारे। अब यहाँ पे शुरू में आपको ता नजर आ गई, ठीक है, जिससे हमें ये हिंट मिल गया कि ये फेल मुदारे लगता है। अब यहाँ पे आखिर में वाव तो है लेकिन नून नहीं है, नून नहीं है, तो इसका मतलब कि यहाँ पे ये या तो ये मजजूम हुआ है या फिर ये मंसूब हुआ है, जिसकी वजह से इसका नून जो है वो ड्रॉप हो चुका है। और आपको शुरू में देखिए ला नजर आ रहा है, तो इट मीन्स कि ये जो ला है ये ला नहीं है, नफी का नहीं है बल्कि नहीं है। नहीं का मतलब ला नहीं, नून नहीं तो ला नहीं। देखिए यहाँ पे नून नहीं
تو یہ ہے لا نہیں جو کہ مجزوم کرتا ہے. تو یہ فعل مضارع مجزوم ہے. اس کے روٹ لیٹر شروع میں تو یہ علامت مضارع ہے, الف اس کے اندر زائد حرف ہے, واو اور الف جو ہے یہ جمع کی علامت ہے کہ اس کا مطلب یہ جمع کا صیغہ ہے. باقی جیم نکلا, دال اور لام, یہ ہم نے روٹ لیٹرز نکال لیے. انتم اس میں فاعل ہو گیا. اب ہم نے یہ نوٹس کرنا ہے کہ یہ کون سا باب ہے. شروع میں جب پیش نظر آیا تو 3 آپشنز, بس 3 بلب آپ کے بلنک ہونے چاہیے. ان 3 میں سے کوئی ایک ہے جو پراپر بلنک ہو, مطلب فل آن ہو جانا چاہیے. اس میں تشدید نہیں ہے تو یہ باب تفعیل نہیں ہے. اب اس کے اندر الف کا اضافہ ہے تو اس کا مطلب کہ باب مفاعلہ ہے. اس کا ترجمہ ہم کریں گے, تم سب بحث مت کرو. ٹھیک ہے, یہ مت کرو گا کیوں میں نے کیا, کیونکہ پیچھے لا نہیں آیا ہوا ہے جس میں ایک آرڈر دیا جاتا ہے نیگیشن میں کہ ایسا مت کرو. تم سب بحث مت کرو. کن سے بحث مت کرو وہ پھر آگے یہ دیکھیں حالت نصب میں ہے. یہ کیوں نصب میں ہے آپ نے اب آگے, یہ آپ کا ہوم ورک ہے کہ آپ نے لکھنا ہے, اس لا کو بھی لکھنا ہے. یہ سارا باقی جو فل اپ ہے اس کی آیت کا انالائز وہ آپ کا ہوم ورک ہے. یہاں پہ یہ جو الف ہے اس کو میں نے الگ سے بھی ہائی لائٹ کر دیا کہ اس الف سے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ باب مفاعلہ ہے. ٹھیک ہے, یہ نشانی ہے کہ یہ باب مفاعلہ ہے کیونکہ شروع میں آپ کو پیش نظر آ گیا علامت مضارع. اب آپ کو 3 آپشن ہے, افعال ہو نہیں سکتا, تفعیل بھی نہیں ہو سکتا, مفاعلہ اس لیے کیونکہ اس میں الف موجود ہے. ٹھیک ہو گیا, تم سب بحث مت کرو. اور کن سے نہ کرو تو وہ کیا بنے گا, فاعل موجود ہے. اب آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا بنے گا. اہل الکتابی یہ کون سا مرکب ہے اور یہ حالت نصب میں کیوں ہے, کیا بنے گا, وہ آپ کا ہوم ورک. اچھا, اب آپ سب جو ہے اپنا مائک انمیوٹ کریں. تو اب آپ مجھے بتائیے گا, ہم جو پوری آیت کو نہیں کریں گے اینالائز, ٹھیک ہے, پوری آیت کو نہیں کریں گے, صرف ہاجرو. آپ اس کا مجھے بتائیں کہ یہ کون سا جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ یہ فعل ماضی ہے یا مضارع. فعل ماضی ہے میم, ماضی ہے اور ہم ضمیر اس میں ہے. اچھا, اور اگر میں اگر یہ کہوں کہ آپ کو فعل مضارع, آپ کو کیوں لگا کہ فعل مضارع نہیں ہے, کیا آپ ایک نشانی بتائیں گی آپ سب. کہ اس میں فعل مضارع کی علامت نہیں ہے, نہ تا ہے نہ یا. پرفیکٹ, کہ شروع میں علامت مضارع نہیں ہے, نہ تو یا ہے, نہ ہی تا, نہ حمزہ اور نہ ہی نون. یہ 4 علامت مضارع ہیں, ان میں چاروں میں سے کوئی بھی نہیں ہے. اٹ مینس کہ یہ پھر فعل مضارع نہیں ہے, یہ فعل ماضی ہے. اب میں آپ سے پوچھوں کہ یہ واحد کا صیغہ ہے یا جمع کا. جی میم یہ جمع کا صیغہ ہے اور واو. ویری گڈ, ٹھیک ہو گیا, یہ فعل ماضی ہے. اب اس کے روٹ لیٹرز بتا دیں آپ. ہا جیم را. باقی سب بھی ایگری ہیں. جی ہاں. اچھا, ہا جیم را. اب مجھے یہ بتائیں کہ اس میں فاعل کیا ہوگا. ہم ضمیر میں. ویری گڈ, ویری گڈ, ہم اس میں فاعل ہو گیا. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ کون سے باب سے ہے. باب مفاعلہ, کیونکہ بیچ میں الف آیا ہے. نشانی کیا بتائی ابھی ایک سسٹر رابعہ نے آئی تھنک بتائیے, باقی سب بھی بتائیں کہ الف آیا ہے. الف ہے. بالکل, یہ الف کا جو اضافہ ہے اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ مجرد ابواب میں سے اب نہیں ہے, یہ ہے ثلاثی مزید فی ابواب میں سے ہے, اور ان میں سے باب مفاعلہ میں سے, کیونکہ اس میں الف ہے تو یہ باب مفاعلہ ہو گیا. میم میرا ایک ڈاؤٹ ہے. جی جی, یہ الف جو ہے یہ عین کلمے کے بعد آیا کرے گا. یہ فا کلمہ کے بعد آئے گا. سوری, فا کلمے کے بعد, فرسٹ روٹ لیٹر کے بعد ہوگا. ہاں جی ٹھیک ہے, فرسٹ روٹ لیٹر کے بعد آپ کو الف نظر آئے گا, تب یہ باب مفاعلہ ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل اسی پیٹرن پہ اب آگے آ جاتے ہیں. جاہدو, ٹھیک ہے, اس کو بھی اسی طرح ذرا انالائز کرتی جائیں, بتاتی جائیں. فعل کون سا ہے. فعل ماضی اور جب روٹ لیٹر کا مادہ ہے. گڈ, ہم فاعل ہو گیا. اور باب کون سا ہے. مفاعلہ. ایلا نہیں, باب مفاعلہ, عین کے اوپر زبر ہے, مفاعلہ. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے اس کا ترجمہ خود کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. یہ اسم موصول ہے اور یہ پھر آپ کے بیچ میں یہ جو واو ہے یہ واو عطف ہے. ٹھیک ہے, ان سب نے ہجرت کی, ان سب نے جہاد کیا,
اور آگے فی سبیل اللہ کیا ہے وہ اب آپ پورا انالائز انشاءاللہ آپ لوگ خود کریں گے. ٹھیک ہے, مشکل نہیں ہے انشاءاللہ, بلکہ میں نے ترجمہ کیا ہوا ہے. جنہوں نے اس لیے میں نے لکھا کیونکہ الذین پیچھے آ رہا ہے. ٹھیک ہے, الذین آ رہا ہے, اس کی وجہ سے پھر میں نے جنہوں نے لگایا ہے ساتھ میں, جنہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا. ٹھیک ہے, باقی کا جو حصہ ہے وہ آپ انشاءاللہ آپ اپنے ہوم ورک میں کیجیے گا. اچھا, آپ اپنے مائک اسی طرح انمیوٹ رہنے دیں اور مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو میں نے ابھی سرکل کیا ہے یہ کون سے باب سے لگتا ہے آپ کو؟ مفاعل. یہ بھی باب مفاعلہ ہے. مفعلہ. باب مفاعلہ, بالکل. شروع میں پیش ہے آپ کی آپشن 3 آپ کی ہاتھ میں, تو آپ نے مفاعلہ کو چوز کر لیا کیونکہ اس میں الف کلیئر نظر آ رہا ہے, تو یہ باب مفاعلہ ہو گیا. آگے چلتے ہیں. فیغفروا, یہ کون سے باب سے لگتا ہے؟ پہلے یہ بتائیں کہ یہ ثلاثی مجرد ہوگا یا ثلاثی مزید ہوگا؟ یہ ثلاثی مجرد سے ہے. بالکل, مجرد. ثلاثی مجرد سے ہے. یہ آپ باب بتائیں. فتح یفتح اس میں فعل مضارع باب میں نون عین سے کلمہ نہیں, کی جو زیر ہے, نون سے ہوگا. نصر باب نون ینصرو, نصر باب نون ینصرو سے. بنتا ہے. پھر تو عین کلمہ کے اوپر پیش ہونی چاہیے. یہاں جی پہ عین باب, کلمہ کی نیچے زیر ہے. جی باب, یہ فتح باب یفتی نون سے سے ہے. ہے. اچھا, نہ یہ باب نون سے ہے نہ ہی یہ باب فا سے ہے. اب آگے چلیں. اچھا, اگر باب فا ہوتا فا فتح یفتح تو پھر اس کا مطلب عین کلمہ کے اوپر زبر ہونی چاہیے تھی. یہاں پہ عین کلمہ جو یہاں پہ نا وہ فا ہے. حاسبہ یا حسیبو, حاسبہ یا نہیں حسیبو. نہیں, اس کے چانس بہت کم ہوتے ہیں. باب ضاد سے ہے. ضربہ یا ضریبو. اچھا. ٹھیک ہے, جب آپ کو فعل مضارع میں عین کلمہ کے نیچے زیر نظر آئے تو 99% چانس ہے کہ وہ باب ضاد ہوگا. ٹھیک ہے, اچھا آگے چلتے ہیں. یعذبو کون سا باب لگتا ہے؟ یہ باب مزید, باب تفعیل. تفیل باب تفیل تفصیل ہے. ویری تشدید گڈ. ہے اس میں, تشدید. تشدید سے پتہ چلا آپ کو کہ یہ باب تفعیل ہے. ٹھیک ہے, پیش اس کے اوپر بھی ہے, پیش اس کے اوپر بھی ہے. یہاں پہ الف سے پتہ چلا مفاعلہ ہے اور یہاں پہ تشدید سے پتہ چلا کہ یہ باب تفعیل ہے. اچھا, یہاں پہ اب بے شک آپ سب اپنے انمیوٹ کر لیں, سوری میوٹ کر لیں. اچھا, یہاں پہ میں نے صرف 3 لائٹس رکھی ہیں. اس کی کیا وجہ ہے کہ ابھی تک ہم نے جو 3 ابواب کیے ہیں, باب افعال, باب تفعیل اور آج کا باب مفاعلہ, ان تینوں ابواب میں 3 چیزیں ہیں جو کہ سملر ہیں. 3 چیزیں ہیں جو ان تینوں ابواب کے اندر موجود ہیں. ٹھیک ہے, وہ دیکھ لیتے ہیں. 3 ابواب اور 3 سملیرٹیز, یہ 3 ابواب. ٹھیک, اب ان کی جو 3 چیزیں ہیں جو ان تینوں کے اندر موجود ہیں وہ دیکھتے ہیں. ان تینوں ابواب میں ایک حرف کا اضافہ ہوتا ہے. ایک اس کے اندر یہ ان تینوں ابواب میں ایک سملیرٹی یہ ہے کہ تینوں ہی ابواب میں ایک ایک حرف کا اضافہ ہوگا. یہاں سے آپ پھر یہ پک کریں کہ اٹ مینس کہ اب آگے جو ہم ابواب سیکھیں گے ان میں ایک حرف سے زائد حروف شامل ہونا شروع ہو جائیں گے. یعنی کہ اب ایک حرف نہیں, اب ہو سکتے 2 حرف بھی آئیں, 3 حرف بھی شامل ہو جائیں. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ جو ایک حرف والے ابواب تھے وہ ہم کر چکے ہیں. ٹھیک, دوسری اس میں جو سملیرٹی ہے ان تینوں ابواب میں کہ ان تینوں ابواب کا جو فعل مضارع ہے وہ پیش سے شروع ہوگا. یہ اس سے آپ کو ایک اور کلو ملا کہ اٹ مینس کہ اگلے جو ابواب ہم سیکھیں گے ان کا فعل مضارع پیش سے شروع نہیں ہوگا. اچھا, تیسری سملیرٹی کیا ہے؟ ان تینوں اگر میں نے جو بھی بات کی ہے کہ ان کا پیش سے شروع نہیں ہوگا تو ہو سکتا ہے جو وہ اسٹوڈنٹ جو فعل مجہول کر چکے ہیں تو ان کے ذہن میں آئے کہ فعل مجہول تو ہو سکتا ہے, تو ان کے لیے میں بتاتی چلوں کہ ابھی جو میں اپنا سیکوینس لے کے چل رہی ہوں اس کے مطابق ابھی ہم نے فعل مجہول نہیں کیا. اس وجہ سے میں نے ابھی اس کو اپنی اس میں ذہن میں نہ رکھتے ہوئے یہ بات سمجھائی ہے. ٹھیک ہے, اچھا آگے ہے تیسرا پوائنٹ, جو کہ تیسری ایسی بات جو کہ ان تینوں ابواب میں سیم ہے, اور وہ ہے کہ ان تینوں ابواب کے عین کلمہ پر زیر ہوتی ہے. تو اٹ مینس کہ ان تینوں کے عین کلمہ پہ زیر ہوتی ہے, تو کچھ ایسے ابواب ہوں گے جن کے عین کلمہ کے اوپر زبر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 3 باب اور 3 سملیرٹیز جو کہ ان تینوں ابواب میں ایک جیسی ہیں, تو اس طرح سے آپ کو یاد رکھنے میں بھی آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. اچھا جی, اب ہم اپنے مائک جو ہے نا انمیوٹ کر لیں. انشاءاللہ اب ہم تھوڑی سی گیم کرتے ہیں.
اب آپ مجھے بتائیں کہ کون سی لائٹ آن ہونی چاہیے، باب افعال، تفعیل یا مفعلہ، کون سی لائٹ آن کی جائے؟ تفیل تفصیل جی سب اپنا حصہ ڈالیں. میں باب تفعیل. جی ہاں اوکے گڈ، ویل ڈن، ماشاء اللہ سب نے بالکل ٹھیک بتایا کہ یہ باب تفعیل سے ہے. چلے نیکسٹ دیکھتے ہیں کون سی لائٹ آن کی جائے. مفعلہ مفاعل مفاعلہ. اوکے پرفیکٹ، ٹھیک ہے جی. نیکسٹ بتائیں کون سی لائٹ آن ہو. افعال افعال. آل ویری گڈ جی. نیکسٹ کون سی لائٹ آن کی جائے. مفعل. مفعلہ ویری گڈ. اچھا اب یہاں پر میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو اس طرح کہ میں نے بتایا تھا کہ باب مفعلہ، یہ جتنے ہم مزید فی ابواب کر رہے ہیں ان کے جو مصدر ہوتے ہیں وہ انہی کے ناموں کے اوپر ہوتے ہیں. جو باب مفعلہ ہے یعنی کہ یہ جو فارم 3 ہے نا، اس کے 2 مصدر ہیں، یعنی کہ یہ اس باب کا نام مفعلہ بھی ہے اور باب فعال بھی ہے، دونوں طرح سے استعمال ہو سکتا ہے. البتہ زیادہ استعمال مفعلہ ہی ہوتا ہے، لیکن دوسرا بھی چونکہ استعمال میں ہے اس لیے ہم دونوں کو لے کے چلیں گے انشاءاللہ. تو میں آپ کو ان کی پریکٹس کرا دیتی ہوں. مجاہدہ، مجادلہ، مشاہدہ. اچھا میں نے جو آخری حرکت ہے دیکھیں اس پہ کوئی، آخری جو حرف ہے اس پہ کوئی حرکت نہیں ڈالی، اس لیے کیونکہ یہ اسم ہے، وربل ناؤن، اسم مصدر اس کو کہتے ہیں. تو یہ مصدر ہے یعنی کہ تو یہ جو ہے یہ یہ دمتین بھی ہو سکتا ہے، فتحتین بھی، کسرتین بھی، مطلب اس کی اکارڈنگ ٹو دا سچویشن پہ ان کی حرکت جو ہے نا چینج ہوتی ہے. اچھا مظاہرہ، محاسبہ، مقابلہ، محاصرہ، مشارقہ. اب دیکھیں مشارقہ جو ہے یہاں پہ بھی یہی ہے کہ یہ شراکت اسی میں ہی ہے نا، مشارقہ میں. مؤاخذہ، مناظرہ. اچھا اب اس میں ہم فعال کے وزن کے اوپر جو الفاظ ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. قتال، جدال. اب جدال جو دیکھیں، جدال جو ہے اور مجادلہ سیم روٹ لیٹرز ہیں اور یہ دونوں ہی مصدر پہ ڈھل سکتا ہے، یعنی جدال بن کر بھی آتا ہے اور مجادلہ بن کے بھی آتا ہے. تو یہ دونوں طرح سے. حساب، جہاد. اب جہاد اور مجاہدہ، ٹھیک ہے، دو سیم روٹ لیٹرز ہیں اور دونوں ہی اس پہ استعمال ہو سکتا ہے. شقاق، نفاق، خطاب، دفاع، نظام، شکار. اچھا یہ کچھ آپ ان کی اسکرین شاٹ لے کے رکھ سکتی ہیں، کچھ الفاظ ہیں جو کہ ان پیٹرن جو فارم 3 ہے اس کے وزن کے اوپر. اچھا اب ہم با مفعلہ الحمدللہ کر چکے ہیں. ہمارے پاس ریکارڈنگ آئے گی نا؟ جی بالکل ریکارڈنگ آئے گی، آپ سب مائک اپنے میوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، ریکارڈنگ انشاءاللہ آپ کو شیئر کر دی جائے گی. اچھا اب آگے ہم کرتے ہیں باب تفاعل، ٹھیک ہے. فارم 6 ہم نے فارم 3 کر لی ہے، باب مفعلہ کر لیا ہے، اب ہم فارم 6 یعنی باب تفاعل، اگلا باب جو ہے نا وہ کرنے لگے ہیں. اچھا یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ میں نے جو فارم 3 یعنی باب مفعلہ جس طرح سکھایا تھا میں نے وہی چیز لکھی ہوئی ہے. فعلہ، یہ ابھی ہم نے باب مفعلہ میں سیکھا ہے نا کہ باب مفعلہ کا جو ماضی ہے وہ فعلہ بنتا ہے اور جو مضارع ہے وہ میں نے علامت مضارع یہاں پہ ابھی کچھ نہیں لکھا، ٹھیک ہے، اور وہ ہے یفعلو تھا فعل باب مفعلہ میں. اب اس کے اوپر دیکھتے ہیں کیا چیز چینج آ رہی ہے کہ باب تفاعل کے اندر بھی الف کا اضافہ رہے گا پلس کچھ اور بھی ایڈ ہوگا. تو پہلے فعل ماضی کو دیکھیں کہ فعل ماضی کے شروع میں تا بھی لگ جائے گا، بس صرف اتنا ایک چیز، ایک حرف اور اضافہ ہوا بس. باقی جس طرح مفعلہ بنا تھا نا فعلہ، اس کے شروع میں تا لگا دیں تفاعلہ، تو یہ باب تفاعل بن جائے گا. ٹھیک، تو اس وجہ سے یہ دونوں جو ہے نا باب جو ہیں ان میں بنانے کا طریقہ بھی سیم ہے اور ان کی خصوصیت بھی بہت زیادہ سیم ہے، تو اس وجہ سے میں نے ان دو ابواب کو اکٹھا رکھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ فعل مضارع میں یہ جو تا ہے یہ کہاں لگے گا. آپ کو پتا ہے کہ علامت مضارع ہمیشہ شروع میں آتا ہے، علامت مضارع ہمیشہ شروع میں ہوتا ہے، تو اس لیے پھر میں اس کو تھوڑا آگے لے جاتی ہوں اور یہ جو تا ہے
یہ پھر یہاں پر آئے گا درمیان میں. ٹھیک. اب ہم نے, یا آپ اس کی میں اگر یہ بتاؤں, اس کی جو حرکت ہے یہ جو وہ ہوگی زبر کے ساتھ, کیونکہ اب جو پیش والی کہانی تھی وہ سٹاپ ہو چکی ہے. اب جو باقی کے فعل, اب جتنے بھی مزید فی ابواب کریں گے, ابھی چونکہ میں پھر وہی بات کروں گی, ہم فعل مجہول ہم نے نہیں کیا ابھی تک, ٹھیک ہے. فعل معروف جو فعل معلوم ہے ہم وہ کر رہے ہیں. اب جتنے بھی مزید فی ابواب ہم کریں گے اس میں آپ کو آگے زبر ہی ملے گی, پیش والی کہانی سٹاپ ہو چکی ہے. اچھا, تو اب اس میں کیا ہے, تفاعل, یتفاعلو. آپ ایک چیز نوٹ کریں کہ یہاں پہ کہیں پہ بھی زیر نہیں ہے, زیر کا کوئی عمل داخل نہیں ہے. ایون فعل ماضی میں تو سارے ہی زبر ہیں, شروع سے لے کے آخر تک سارا ہی زبر ہے. تفاعل پورا کا پورا زبر کے ساتھ, تو کتنا آسان ہو گیا نا کہ کوئی اور حرکت نہیں آنی. اور شروع اور فعل مضارع میں کیا ہے کہ آخر میں پیش رکھنا ضروری ہے, جس سے ہمیں یہ پتا چلے گا کہ یہ فعل مضارع مرفوع ہے. کسی نہ کسی وجہ سے ہو سکتا ہے یہ نصب میں چلا جائے تو یہ آخر میں زبر آ جائے, یا مجزوم ہو جائے تو یہ جزم پہ چلا جائے. ادروائز اس کی اوریجنل پوزیشن ہے. کسی کا مائک ضرور ابھی تک ان میوٹ ہے, اور پلیز میوٹ کر لیں. تو یہ پیش سے پتا چل رہا ہے کہ یہ فعل مضارع ہے, ٹھیک ہے. اس لیے یہ پیش پہ پہلا صیغہ ہمیشہ پیش پہ ہی ختم ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جو ریٹن فارم میں بتا دیتی ہوں کہ باب تفاعل کے فعل ماضی اور مضارع میں فا کلمہ سے پہلے تا اور فا کلمہ کے بعد الف کا اضافہ ہوتا ہے. یعنی کہ اس میں 2 حروف کا اضافہ ہے اور بیچ میں بیچارہ فا کلمہ ہوگا, یعنی فرسٹ روٹ لیٹر. جو فرسٹ روٹ لیٹر ہے اس سے پہلے تا لگے گا اور اس کے بعد میں الف لگے گا, تو یہ بھی تفاعل بن جائے گا. اور اس کا جو باب تفاعل کا فعل مضارع زبر سے شروع ہوگا اور آئین کلمہ پر بھی زبر ہوگی. یہاں پہ میں یہ ایک بات بتاتی چلوں جو کہ آپ اپنے نوٹس میں لکھ لیجئے گا انشاءاللہ, کہ جو جتنے مزید فی ابواب کے ہم 8 ابواب کریں گے انشاءاللہ, 8 ابواب میں سے صرف 2 ابواب ایسے ہیں جن کے آئین کلمہ کے اوپر زبر ہوگی, باقی سب کے اوپر زیر ہوگی. جو 2 ابواب ہیں ان میں سے ایک آج ہم نے کر لیا, یہ باب تفاعل, اور ایک انشاءاللہ جو ہمارا نیکسٹ لیکچر ہے اس پہ آپ کو پتا چل جائے گا کہ وہ باب ہوگا جس کے آئین کلمہ پہ زبر ہوگی. یہ 2 باب ہیں جن پہ زبر ہوگی, باقی سب پہ آئین کلمہ پہ زیر ہی ہوگی. اچھا, میں یہاں پہ اب ایک اور طریقے سے آپ کو یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کو باب تفاعل کا فعل ماضی اور مضارع سیکھنا ہے کہ وہ کیسے بنے گا, تو ایک اور ایک انداز تو یہ ہے کہ آپ اس کو مفعلہ سے اس کو پہچان کریں کہ مفعلہ میں فاعلہ تھا, اس کے شروع میں تا لگا دیں, تفاعلہ بن جائے گا. سمپل, ایک تو یہ طریقہ ہے. اگر آپ کو اس طرح سے سمجھنا آسان لگتا ہے اس طرح سے سیکھ لیں, اور یا پھر اگر ابھی جو میں سکھانے والی ہوں آپ کو اگر یہ آسان لگتا ہے تو آپ اس طرح سے دیکھ لیں کہ اس باب کا جو نام ہے نا اس کو آپ ذہن میں رکھ لیں, تفاعل, ٹھیک ہے. تو اس باب کے جو نام ہے اس کو ایز اٹ از آپ کاپی کریں, بس آئین کلمہ کی حرکت نہیں ہے اس کے اوپر, ٹھیک ہے. یعنی کہ جس طرح وہ تھا باقی بس اسی طرح کاپی کیا. اب اس میں کیا کرنا ہے کہ ساروں کے اوپر جو ہے نا زبر لگا دینی ہے, ساروں کے اوپر زبر. اب یہ جو شروع میں اوپر ہے اس میں جو آئین کلمہ کے اوپر پیش ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ یہ اس باب کا نام ہے, یہ مصدر ہے, تفاعل یہ مصدر ہے, یہ فعل ماضی نہیں ہے, یہ مصدر ہے, ٹھیک ہے, اس باب کا نام ہے. اور آج سے جتنے ابواب ہم آگے اب سیکھنا شروع کریں گے اس میں ایک آسان بات جو اب جو ابواب آ رہے ہیں آگے, ان میں ایک آسانی یہ ہے کہ جو باب کا نام ہوگا نا اسی وزن, بالکل ایگزیکٹ اسی وزن کے اوپر آپ کا فعل ماضی بنے گا. صرف آئین کلمہ کی حرکت ہو سکتا ہے آگے پیچھے ہو, جیسا یہاں پہ آئین کلمہ پہ ویسے جو باب کا نام ہے اس پہ پیش ہے اور جو فعل ماضی بنے گا اس کے اوپر زبر ہے, لیکن لفظ بالکل بناوٹ اس کی ویسی ہی ہے. جس طرح مفعلہ تھا تو دیکھیں مفعلہ نام کچھ اور ہے اور وہ بن رہا ہے فاعلہ. باب افعال لکھنے میں کچھ اور ہے, اس کا فعل ماضی بن رہا ہے افعلہ. اور تفعیل تو بالکل ہی مختلف ہے, تفعیل لکھنے میں کچھ اور ہے اور وہ جب فعل ماضی بنتا ہے تو وہ فعلہ بنتا ہے. لکھنے میں بالکل ڈیفرنٹ ہے نا دونوں چیزیں, نام بھی مختلف اور اس کا فعل ماضی بھی مختلف. لیکن آج سے اب سے یہ جو اب آگے انشاءاللہ آپ جتنے ابواب ہم کور کریں گے ان میں جو باب کا نام ہوگا اسی طرح سے اس کا فعل ماضی بنے گا, حرکت البتہ آگے پیچھے تھوڑی سی ہو سکتی ہے. اب ہم بالکل یہ جو فعل ماضی ہے نا اسی کو کاپی پیسٹ کریں گے حرکات کو چھوڑ کے, ٹھیک ہے نا. اسی کو ہم لوگ آگے لے کے چلتے ہیں, ٹھہرے.
ये ले, हमने उसी को हमने कॉपी पेस्ट कर लिया, ये समझें। अब हमने इसका फेल मुदारे बनाना है, तो शुरू में अलामत मुदारे, आपको पता है कि जो पहला सीगा है उस पे या अलामत मुदारे आती है, तो वो हमने या लगा दिया। अब हमने हरकत लगानी है, और मैंने बताया है कि ये जो बाब है इसके आइन कलमा के ऊपर जबर होती है, और वैसे भी इस बाब में जेर का कोई अमल दाखिल ही नहीं है, ना माजी में ना मुदारे में। अच्छा, और आखिरी हरकत फेल मुदारे की क्या होनी चाहिए? पेश, क्योंकि फेल मुदारे का पहला सीगा हमेशा पेश पे खत्म होता है। चले, ये एक और तरीका है समझ सीखने का। अगर आपको इस तरह से ठीक लगता है कि उसके नाम से आप उसको पिक कर लें, या फिर मुफाला यानी फाअला से उसकी पहचान कर लें कि फाअला तफाअला, ये दोनों एक जैसे हैं, सिर्फ उसमें ता का इजाफा है। अच्छा, अब इसकी गर्दान आ गई है, ये जो गर्दान है, ये देखें, ये सारी बा मुफाला की है। इस वक्त मैंने वो ही कॉपी पेस्ट किया है, बा मुफाला की गर्दान लिखी। अब इसके अंदर मैं क्या ऐड करूंगी? ये बाब तफाउल है, इसके अंदर क्या एक और हर्फ है जो ऐड हुआ है, और वो है ता। कुछ और देखें, फर्क नहीं है। बा मुफाला और तफाउल में कितनी सिमिलैरिटी है, गर्दान के अंदर भी। सिर्फ शुरू में आप ता लगा देंगी तो ये बाब ये क्या हो जाएगा? ये बाब तफाउल बन जाएगा। ठीक हो गया। अच्छा, अब आप यहाँ पे हो सकता है ये भी सोचें कि हमें ये कैसे पता चलेगा, वो खैर मैं आगे भी समझाऊंगी कि ये शुरू में अगर ता आ गई है तो ये तो अलामत मुदारे से भी मैच कर रही है, तो हम इसको कहीं फेल मुदारे ना बना लें। तो इंशाल्लाह आप नहीं बनाएंगी, मैं आपको इसकी ट्रिक्स भी बताऊंगी। अब हम फेल मुदारे देख लेते हैं। फेल मुदारे में क्या है, देखें, या और ता दोनों आ गई हैं। शुरू में अलामत मुदारे, तो या, ये ता तो एडिशनल हर्फ है ना, ता और अलिफ, तो यहाँ पे भी देखें या एन ता, और जहाँ पे दो ता हैं, ता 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 ता, यानी एक ता तो गर्दान की है, और दूसरी ये वाली जो है अलामत मुदारे है शुरू वाली, और जो दूसरी ता है वो उस बाब की है, यानी तफाउल बाब की जो ता है वो है। तो ये सारी आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि इतना सारा वही बात है, ये पैटर्न वही है, सिर्फ उसके अंदर एक ता का इजाफा हुआ है, बाकी वही पैटर्न है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक बात ये बताती चलूं कि इस बाब तफाउल का 90% आज आप इंशाल्लाह सीख लेंगी, जो 10% है ना वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगी। क्यों? क्योंकि वो जो 10% है उसकी सिमिलैरिटी उस नेक्स्ट बाब के साथ है, बाब तफाउल के साथ उसकी कुछ मैचिंग है, और वो जब मैं उसके साथ समझाऊंगी तो आपको उस वक्त फिर ज्यादा अच्छी तरह समझ में आएगा, क्योंकि उन दो अबवाब में कुछ सिमिलैरिटी है। जिस तरह बाब मुफाला और तफाउल में सिमिलैरिटी थी, अब आपको समझने में थोड़ी आसानी लगी होगी कि इन दोनों में अच्छा फर्क क्या है। तो इसी तरह बाब तफाउल और तफाउल, इनके अंदर भी जो सिमिलरिटी है वो 10% जो है वो मैं इंशाल्लाह जब नेक्स्ट बाब सिखाऊंगी उसमें समझाऊंगी। ठीक है, और वो क्या होगा, ये जो दो ताता गठिया आई है ना, ता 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 ता, इस ताता को हम जरा सिंगल ता पे लेकर आएंगे, और क्या क्यों लेकर आएंगे इंशाल्लाह वो हम आगे देखेंगे। अब ये समझिए कि 90% आपका कंप्लीट हो चुका है, और ये मैंने इसको हाईलाइट भी कर दिया, जो इतना ग्रीन हिस्सा है ना जिसमें दो दो ता इकट्ठी आई हैं, इस चीज को हम सीखेंगे अगले लेक्चर में। ठीक है, तो आप ये समझें कि 10% अभी इस बाब का आपका सीखना रहता है, जो कि आप नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगी। अच्छा, इसी का अब फेल मुदारे जो है वो मंसूब आ गया। ठीक है, मैं पढ़ूंगी नहीं, क्योंकि आप इसकी, अब हमने खसूसियात पे चलना है, इसके तर्जमा करने का अंदाज को सीखना है, तो अब इसकी स्क्रीनशॉट लेके इसको आप देख लें। और ये है मजसूम, आखिर में शुरू जिनमें पेश था उनमें जज़म आ गई है, और जिनका नून ड्रॉप होना था उनका नून ड्रॉप हो चुका है। चले जी, अब हम बाब तफाउल की खसूसियात को देखते हैं। इसकी खसूसियत क्या है? इसकी खसूसियत भी तकरीबन मुफाला से मैचिंग है, सिर्फ छोटा सा फर्क है। याद है आप लोगों को जिस तरीके से मैंने बाब इफाल और तफईल का बताया था कि दोनों ही में क्या था, दोनों ही मुताअद्दी थे। दोनों में फर्क क्या था? एक में ये था कि वो एक ही बार में काम हो जाता था, बाब इफाल में। तफील में क्या होता था? रफ्ता रफ्ता, स्लोली स्लोली, आहिस्ता आहिस्ता, ग्रेजुअली एक चीज होती थी, वन बाय वन जिसको हम कहेंगे, आहिस्ता आहिस्ता करके। फर्क इस चीज में था। इसमें भी क्या है कि दोनों ही में शराकत का काम होगा, लेकिन फर्क देखते हैं इंशाल्लाह। किसी काम के होने में दो या जायद इफराद, देखें बिल्कुल सेम जो है ना वो डेफिनेशन चल रही है, यही डेफिनेशन बा मुफाला की थी। फर्क देखिएगा कहाँ पे आ रहा है, ग्रोहों या चीजों का शरीक होना, इस शर्त के साथ। अब वो शर्त क्या है कि दोनों ही फाइल हों, ये फर्क है। बा मुफाला में क्या था कि शराकत उसके अंदर भी थी, लेकिन उसमें फाइल भी था, मफऊल भी था।
یعنی فائل آئے گا تو مفعول بھی آئے گا اور وہ فائل اور مفعول مل کے کچھ کام کریں گے. ٹھیک ہو گیا. اس باب میں کیا ہے کہ شراکت اس کے اندر بھی ہوگی. اس میں بھی 2 یا زائد افراد ہوں گے, گروہ ہو سکتے ہیں, چیزیں ہو سکتی ہیں ایک سے زائد, لیکن اس کے اندر وہ دونوں گروہ یا دونوں افراد ہی فاعل ہوں گے. اس کے اندر مفعول کا چانس بہت کم ہے. مفعول بہت کم چانس ہے کہ آئے, اور وہ کیا وجہ ہوگی کہ وہ انڈائریکٹ مطلب کسی طریقے سے وہ مفعول کا کیا, وہ جب انشاءاللہ کوئی ایسی سچویشن ہوگی تب اس کی تب دیکھیں گے. لیکن اس میں اس کی ایک اور, جس طرح اس میں کیا تھا, مقابلے کا مفہوم پایا جاتا تھا. مفاعلہ میں کیا تھا, مقابلہ بھی آ سکتا ہے. اس کے اندر مقابلے والی چیز نہیں ہے. اس کے اندر ایک ہے, اچھا خیر وہ دوسری چیز آئی ہے, اس کے اندر ہے عظمت کا مفہوم دیتا ہے. عظمت کا مفہوم دیتا ہے. ٹھیک ہے, عظمت کا مفہوم دیتا ہے. یہ جو پہلی سلائیڈ آئی ہے یہ وہی چیز ہے کہ یہ عموماً فعل لازم ہوتا ہے, یعنی کہ اس میں مفعول نہیں ہوتا. اس میں جو دونوں گروہ ہیں, یہ 2 افراد ہیں جو بھی ہیں, وہ دونوں ہی فاعل ہوں گے, وہ دونوں اس کام کے اندر شریک ہوں گے, دونوں ہی کی اس کام کے اندر شراکت ہوگی. ان دونوں ابواب کی خصوصیت کیا ہے, شراکت ہونا. بس یہ چیز ذہن میں رکھیں. مفعلہ میں فاعل بھی ہوگا, مفعول بھی ہوگا. تفاعل میں دونوں ہی فاعل ہوں گے. اچھا, مفعلہ کی دیکھیں آگے, مفعلہ کی بھی میں نے ساتھ ہی لکھ دیا تاکہ آپ اب ان دونوں کی آپ اسکرین شاٹ لے کے نا آپ ان دونوں کو سامنے رکھیے گا اور پھر آپ کو فرق پتہ چلے گا کہ دونوں میں فرق کیا ہے. یہاں پہ کیا ہے کہ فاعل اور مفعول میں شراکت پائی جاتی ہے, اور پیچھے کیا تھا کہ دونوں ہی فاعل ہوں گے. ٹھیک ہو گیا. اس میں مقابلے کا مفہوم ہوگا تو اس میں کیا ہوگا, عظمت کا مفہوم ہوگا. اس میں مقابلہ نہیں ہوگا, اس میں ایک عظمت, ایک بڑائی, جب کسی چیز کسی کی بھی عظمت بیان کرنی ہو, کسی کی بھی بڑائی بزرگی بیان کرنی ہو تو پھر باب تفاعل آئے گا, اور جب مقابلے کا مفہوم دینا ہو تو مفعلہ باب آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. اب آپ اس ویڈیو کو دیکھیں. کیا مجھے یہ بتا سکتی ہیں کہ اس کے اندر کوئی ایک فاعل ہے اور ایک مفعول ہے, یا آپ یہ کہیں گی کہ دونوں ہی فاعل ہیں؟ یہ سائیکل کوئی ایک بندہ چلا رہا ہے یا 2 چلا رہے ہیں؟ آپ سب کی کیا رائے ہے؟ جی انمیوٹ کریں. جی دونوں دونوں چلا چلا رہے رہے, ہیں. دونوں فاعل ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ دونوں فاعل ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ کام دونوں شریک ہیں اس کام کے اندر, اس کام میں شراکت چل رہی ہے اور یہ دونوں ہی فاعل ہیں, اور اللہ کا شکر ہے مجھے اتنی اچھی ویڈیو بھی مل گئی ماشاءاللہ. اچھا آگے چلتے ہیں. یہاں پہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ایک بندہ ہے جو اس درخت کو کاٹ رہا ہے یا دونوں کاٹ رہے ہیں؟ اس نہیں, کام میں دونوں دونوں کاٹ شریک رہے. ہیں, دونوں دونوں کاٹ رہے ہیں. کاٹ رہے ہیں. اس کا مطلب کہ دونوں فاعل ہیں, دونوں اس کام میں شریک ہیں. ٹھیک ہے, جی اس کام میں شراکت چل رہی ہے, دونوں ہی فاعل ہیں. اب اس میں میں آپ کو فرق سکھاؤں گی انشاءاللہ باب مفعلہ اور تفاعل کو. آپ سب سے پہلے یہ والی ویڈیو دیکھیں. اس سے ایک آپ کہانی خود سے جنریٹ کریں, خود سے ایک کہانی بنانے کی کوشش کریں. مجھے جو کہانی یہ سمجھ لگتی ہے, جو خود سے اگر میں بناؤں, کہ یہ بندہ ایک کمٹمنٹ کر رہا ہے اس بندے کے ساتھ کہ میں کل انشاءاللہ 9 بجے پہنچ جاؤں گا, اور یہ کہہ رہا ہے اوکے میں بھی دیکھ لوں گا آپ 9 بجے تک پہنچتے ہیں کہ نہیں پہنچتے. مطلب یہ کام یہ بھی اس کے اندر شامل تو ہے, لیکن یہ مفعول بن رہا ہے اور یہ فاعل ہے کیونکہ یہ کمٹمنٹ کر رہا ہے اس کے ساتھ. یہ بندہ کمٹمنٹ نہیں کر رہا, یہ صرف اس کمٹمنٹ میں شامل ہے. مین فائل یہی ہے, مین فائل یہ داڑھی والا ہی ہے جو اس کے ساتھ کمٹمنٹ کر رہا ہے, اور یہ کمٹمنٹ میں شامل تو ہے لیکن ایز اے مفعول ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب ہم اس کو کہیں گے, اب آپ دوسری طرف آ جائیں. دوسری پکچر میں آپ کو کیا لگتا ہے, دوسری ویڈیو میں کیا لگتا ہے آپ کو؟ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہم صبح 9 بجے پہنچ جائیں گے اور ہم کام شروع کر دیں گے. اس میں یہ دونوں کمٹمنٹ کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ٹھیک ہے, دونوں معاہدہ کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. یہاں پہلی والی ویڈیو میں یہ معاہدہ کر رہا ہے اس کے ساتھ. آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں؟ جی ہاں سمجھ گئی. ٹھیک ہے, یہاں پہ یہ دونوں ایک دوسرے سے معاہدہ کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ ہم کل کام شروع کر دیں گے, اور یہاں پہ یہ بندہ معاہدہ کر رہا ہے اس کے ساتھ. تو اب دیکھیں یہاں پر یہ ہو گیا باب مفعلہ, تو اس کا بنے گا وعدہ. اس نے معاہدہ کیا, معاہدہ کیا. دیکھیں یہ مفعلہ کے وزن پہ آ رہا ہے, جو اس کا مصدر ہے اسی کے وزن پہ آتا ہے. اس نے معاہدہ کیا اس کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. اب یہی روٹ لیٹرز جب باب تفاعل میں جائیں گے تو یہ بن جائے گا تواعدہ. تواعدہ. اب جب اس کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے انہوں نے آپس میں معاہدہ کیا. ٹھیک ہے, انہوں نے آپس میں معاہدہ کیا. تو یہ فرق ہے ترجمہ کرنے کا.
आपने अब इस तरह से तर्जुमा फिर करना होगा, ठीक हो गया, कि जब मुफाला होगा तो उसमें एक फाइल होगा, एक सब्जेक्ट होगा, एक डूअर जरूर होगा जो डोमिनेंट होगा, ठीक है, लेकिन जो तफाउल में दोनों ही डोमिनेंट होंगे, दोनों ही एक दूसरे से आपस में मुआहिदा करेंगे, आपस में शराकत करेंगे। अच्छा, मैम अब मैं आपको रैपिंग है, जी कमाल की मेहनत करती है माशाल्लाह आप। जज़ाकल्लाह खैर, जज़ाकल्लाह खैर, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से। तक चली जाती हैं, हमारे दिमाग में उंडेल रही है ये इल्म, सच्ची बस मेरी सच में। कोशिश यही है कि इन अबवाब को आपको तर्जुमा करने में जो आसानी मिल सके, जितनी मैं दे सकूं समझाने में, कि कैसे आपने इस अल्लाह तर्जुमे को आपको कन्वर्ट सब्र दे, करना है। अल्लाह आपको इसका बदला देगा। मैम आप उंडेल रही हैं जोर जोर लगा के, फुल जोर लगा के। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब अल्लाह का करम नवाजी है। अच्छा, मैं इन्हीं रूट एड्रेस से आपको कुरान पाक की आयत समझाती हूँ इंशाल्लाह, कोशिश करती हूँ। पहली वाली आयत में देखिए, ये है सुलासी मुजर्रद अबवाब में से, ठीक है, इसके अंदर कोई भी मजीद हर्फ ऐड नहीं है। तो ये है वअदल्लाहु, अल्लाह इसमें फाइल है, अल्लाह लफ्जुल जलाला, अल्लाह ने वादा किया, और जिनसे वादा किया वो मफूल बन जाएंगे, मोमिनीन से और मोमिनात से। और किस चीज का वादा किया वो फिर आगे यहाँ पे दो मफूल बन रहा है, दो मफूल आ रहे हैं। ये तो नॉर्मल हुआ कि अल्लाह जो है अल्लाह लफ्जुल जलाला फाइल हो गया कि अल्लाह ने वादा किया। अब आगे देखेंगे ये वाली जो आयत है, यहाँ पे अलिफ का सिर्फ इजाफा नजर आ रहा है आपको, और आखिर में नून अलिफ ना, जिसे ये पता चला है फेल माजी है, शुरू में कोई अलामत मुदारे नहीं है, माजी है बाब मुफाअला से, कि जब हमने मुआहिदा किया मूसा अलैहिस्सलाम से 40 रातों का। इसका मतलब कि अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पे जो है, हम जो हो रहा है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ जा रहा है, नून ये ना की जो जमीर है अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ जा रही है। अल्लाह ने मुआहिदा किया, इस मुआहिदे में शरीक है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, कि वो भी इस मुआहिदे में शामिल है, 40 रातों तक वो भी शामिल है, लेकिन क्या है, वो मफूल बने हुए हैं, इस मुआहिदे के अंदर शामिल तो हैं लेकिन मफूल बनकर शामिल है, ठीक है। डोमिनेंट कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत की जाते मुबारक का, कि अल्लाह ने मुआहिदा किया और मूसा अलैहिस्सलाम ने उस मुआहिदे को पूरा करना है, क्योंकि वो इस मुआहिदे में शरीक है, ठीक हो गया। अब यहाँ पे बात नहीं है कि अल्लाह ने वादा, हमने वादा किया मूसा अलैहिस्सलाम से, नहीं, वादा नहीं, मुआहिदा किया, ठीक हो गया। नेक्स्ट पे अगर हम चले तो ये बाब तफाउल से है, यही रूट लेटर्स, और उसमें है कि अगर तुम सब आपस में मुआहिदा करो तो तुम इख्तलाफ करो, आपस में, या फिर ये भी आप कह सकती हैं कि अगर तुम सब एक दूसरे से मुआहिदा करो, दोनों तरह से अल्फाज ठीक है, या अब आपके अपने अल्फाज का चुनाव है कि आप ये लिखती हैं कि तुम लोग एक दूसरे से मुआहिदा करो या तुम लोग आपस में मुआहिदा करो। तो यहाँ पे बात हो रही है जिसमें ये सारे फाइल हैं, यानी आपस में एक दूसरे से मुआहिदा करने की बात हो रही है। तो इस तरह से फिर आपने जो है ना बात मुआहिदा मुआहिदा, और यहाँ पे सिर्फ वादा, यहाँ पे अब मुआहिदा नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि ये मुजर्रद अबवाब से है तो ये सिंपल अल्लाह ने वादा किया बस। लेकिन यहाँ पे अब दो जगह पे मुआहिदा है, लेकिन फर्क क्या है कि यहाँ पे अब बाकायदा फाइल पता चलेगा, मफूल पता चलेगा, और जो तफाउल है उसमें सब ही फाइल है कि तुम लोग आपस में मुआहिदा करोगे, इस तरह की बात हो रही है। अच्छा, इस एक और ये देख लें कि यहाँ पे भी यही बात है कि यहाँ पे शराकत चल रही है कि ये सब इसमें शरीक हैं, ये सब के सब इसके अंदर फाइल हैं, ठीक है। तो ये छोटी सी वीडियो से भी मैं बात समझाना चाह रही हूँ। अब आगे लफ्ज है यारिफूना, इसका अगर हम तर्जुमा करें सलासी मुजर्रद अबवाब में से है, आरफा यारिफू, वो पहचानते हैं। अब अगर ये बाब तफाउल से आ जाए यतआरिफूना, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि वो एक दूसरे को पहचानते हैं, वो एक दूसरे को पहचानते हैं। तो इस तरह से तर्जमे में फर्क होगा, और ये मैं दो कुरान पाक से दोनों आयात जो हैं ली हैं, इसको भी आप इसको एनालाइज कर सकती हैं, ठीक है। वो पहचानते हैं उसे जैसे वो पहचानते हैं अपने बेटों को, और यहाँ पे क्या है कि वो इसका तर्जमा तो ऑलरेडी मैं कर ही चुकी हूँ कि वो एक दूसरे को पहचानते हैं, एक दूसरे लगाना जरूरी है बाब तफाउल में, या आप ये कहेंगे वो आपस में पहचान, अब यहाँ पे आपस बैठता नहीं है, अगर हम कहें ना वो आपस में पहचानते हैं, बात बन नहीं रही, यहाँ पे एक दूसरे लिखना बेहतर है, वो एक दूसरे को पहचानते हैं, ठीक है, सिर्फ पहचानते नहीं है, एक दूसरे को पहचानते हैं। तो ये बाब तफाउल में शराकत का भी मफहूम आ जाएगा।
अच्छा, यहाँ पे अब मैं ये बताती चलूं, जिसका मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब आपको शुरू में ता नजर आ जाए, फिर आप थोड़ी सी डबल माइंड हो सकती हैं कि कहीं ये फिर मुदारे तो नहीं है। तो मैं आपको उसका थोड़ा सा ट्रिक देना चाहती हूँ कि जब पहला सीगा, जो कि कसरत से अमूमन आपको पता है पहला सीगा बहुत इस्तेमाल होता है, तो वहां पे आपको अगर शुरू में ता नजर आए तो आखिर में जबर भी तो नजर आ रही है ना, तो जबकि फेल मुदारे में तो आखिर में पेश होनी चाहिए। अगर आप कहें कि ये हो सकता है मंसूब हो, तो पीछे कोई ना कोई हर्फ फिर जरूर होना चाहिए, हर्फ नासिबा मौजूद होना चाहिए। और जब आपको हर्फ नासिब नजर नहीं आएगा, इट मीन्स कि ये फेल मुदारे मंसूब नहीं है। ठीक है, फिर आप वहां पे क्लिक होगा आपका दिमाग कि अच्छा ये फिर फेल माजी ही है, लेकिन बाप तफाउल से है, इस वजह से ये ता आई है, क्योंकि शुरू में जबर है, तो जिसे ये बड़ी इंडिकेशन मिल रही है कि ये फेल माजी है। ठीक हो गया। इसी तरह जब आपको यहाँ पे नून नजर नहीं आएगा, जो कि फेल मुदारे की सबसे बड़ी अलामत है जमा के सीगे में, क्योंकि अगर शुरू में अलामत मुदारे हो तो आखिर में नून भी होना चाहिए जमा के सीगे में, तो यहाँ पे तो आपको नून नजर नहीं आ रहा। ठीक है, तो फिर अगर आपके जहन में है कि क्या तो ये मंसूब हो या मजूम, तो पीछे फिर वो ऐसा हर्फ मौजूद होना चाहिए जो कि आपको नहीं मिलेगा अगर ये फेल माजी हुआ तो। ठीक, पहली पहचान। दूसरा, आपको देखें जब आपको तुम नजर आ जाए, तुम, तुन्ना, ये तो फेल माजी की पक्की पहचान है ना, ये नून अलिफ ना, ये फेल माजी की पक्की पहचान। और ये जो ता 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 लगा हुआ है, चाहे उसके ऊपर जज्म हो, जबर हो, जेर हो या पेश हो, तो ये जो ता लग जाती है, ये भी फेल माजी की सबसे बड़ी पहचान है कि ये फेल माजी का सीगा है, क्योंकि फेल मुदारे के आखिर में आपको ता नहीं मिलेगी, ये जो बड़ी खुली ता होती है। ठीक है, फिर बेशक शुरू में भी ता हो ना, जब आपको आखिर में ता मिल गई ना, तो ये एक अलामत है कि ये फेल माजी का सीगा है। फिर वहां पे आपके थोड़ा सा आपने उसको सोचना है कि ये बात तफाउल हो सकता है। अच्छा, डुअल के सीगों में इसलिए नहीं जा रही कि इस्तेमाल ही कम हुए हैं, और वैसे भी तुमा जब नजर आ जाएगा आपको तो वैसे भी पता चल जाएगा तुमा जो है ये फेल माजी में आता है, फेल मुदारे में नहीं आता। और मैं अब आपको इसका वैसे भी रूट लेटर्स की पहचान करना सिखाती हूँ इंशाल्लाह। अब जैसे ये लफ्ज है तनाज़अतुम, उसकी एक आयत भी आ गई। अब इसमें आपने रूट लेटर्स मिसाल के तौर पर निकालने हैं, आपने कैसे उस पर वर्कआउट करना है। सबसे पहले आपने देखा शुरू में ता है, आपको हिंट हो सकता है कि शायद ये फेल मुदारे है, फिर आप आखिर में चली जाए, आप कहें ये शुरू आखिर में तुम क्यों लगा है, ये तुम तो फेल माजी में आता है, ये तो फेल मुदारे में नहीं आता। फिर आपको सोचना चाहिए अच्छा ये तुम तो पक्का फेल माजी की वजह से है, ये शुरू में ता क्यों है। फिर आपको सोचना चाहिए अच्छा अलिफ भी है, इट मीन्स कि ये वो दो हरूफ हैं जो बाब तफाउल के अंदर आते हैं, और बीच में एक हर्फ है जो कि फा कलमा यानी फर्स्ट रूट लेटर। तो फिर यहाँ से आपने तुम को पहले साइड पे किया, आपने कहा ये तो फेल माजी का ठप्पा है, ये तो पक्का पता चलेगा ये फेल माजी है। अच्छा, आगे चले जाए, अलिफ एक जायद निकला, ये ता भी जायद निकला। ठीक, अब बीच में ये बच गए तीन हरूफ, जिससे आपने ये रूट लेटर्स निकाल लिए। और ये जो तुम था, यही तो आपने पहले ही शुरू में डिसाइड कर लिया था कि ये तो फेल माजी की पहचान है। और ये जो ता और अलिफ निकले हैं, इससे ये आपने सीख चुकी हैं कि ये बाब तफाउल के जायद हरूफ हैं। तो अब यहाँ से इस तरह से आपने जो है ना वर्कआउट करना होगा किसी भी फेल के अंदर। ठीक, अब हम जब इसका तर्जमा करेंगे तो आप तर्जमा ये कर सकती हैं कि अगर तुम सब आपस में इख्तलाफ करो। अब ये नहीं है कि अगर तुम इख्तलाफ करो, ये तर्जमा नहीं आप करेंगी। ठीक है, अगर तुम इख्तलाफ करो तो फिर आपको मुजर्रद के अबवाब में जाना पड़ेगा। अगर तुम सब आपस में इख्तलाफ करो तो फिर आपको बाब तफाउल में जाना पड़ेगा। अब देखिए, आप उर्दू में भी तो देखिए हमने चेंज किया ना। अगर मैं कहूँ अगर तुम इख्तलाफ करो, लेकिन अगर मैं ये कहना चाहूँ कि तुम सब आपस में इख्तलाफ करो, तो फिर मैंने भी तो तुम सब आपस में कितने हरूफ मैंने ऐड किए हैं ना। तो अरबी वालों का इतना तो हक बनता है ना कि वो बेचारे दो हरूफ ही लेकर आ जाए, पूरे पूरे लफ्ज ना लाएं, दो हरूफ ले आए, जिससे हम ये जो दो हरूफ है ना, इसका मतलब यही है कि तुम आपस में, जो हम उर्दू में आपस में लिखते हैं ना, वो इन ता और अलिफ का ये मतलब है। सिंपल अरबी में ता और अलिफ जब आ जाएगा तो इसका मतलब उर्दू में ये है कि आपस में जो हम लिखते हैं ना, वो इसका मतलब है। अगर तुम सब आपस में इख्तलाफ करो, ये भी ठीक है, या फिर आप ये लिख दें कि अगर तुम सब एक दूसरे से इख्तलाफ करो, ये भी ठीक है। ठीक है, ये बाब आपके अपने अल्फाज का चुनाव है कि आप एक दूसरे लिखती हैं या आपस में लिखती हैं। बात दोनों तरह से अगर समझ में आती है तो दोनों ही ठीक है। अच्छा, अब ये आपका होमवर्क है। इसका तर्जुमे की मैं आपको हिंट्स देती हूँ। या तो आप ये कहें कि उनके दिल मिलते जुलते हैं, या आप ये कहें कि उनके दिल आपस में मिलते जुलते हैं।
اب آپ نے اس کا ان دونوں میں سے آپشن چوز کرنی ہے کہ کون سا یہ میں نے ٹھیک لفظ بولا ہے, کون سا ترجمہ ٹھیک بولا ہے, یا یہ کہیں کہ ان کے دل ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اب آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اس کا ترجمہ کرنا ہے. دوسرا جو میں نے آپ کو ایک اس کی خصوصیت بتائی تھی نا, عظمت کی, میں نے کہا تھا کہ باب تفاعل میں مقابلہ نہیں آتا, عظمت آتی ہے. تو یہ اس لیے کہ جو ایسی ہستیاں جن کی ہم نے عظمت بیان کرنی ہے, بزرگی, ان کی بڑائی بیان کرنی ہے, تو پھر باب تفاعل کی طرف جانا ہوگا, مفاعلہ کی طرف نہیں جانا ہوگا. تو دیکھیں تبارکا, تو یہ جو ہے, اب دیکھیں یہاں پہ شروع میں تا نظر آیا, آپ کو تھوڑا سا ہنٹ ہو, شاید آپ کو لگے کہ کہیں یہ پھر مضارع تو نہیں ہے, تو آپ سوچیں کہ یہ پھر زبر کیوں ہے, یہاں پہ تو پیش ہونی چاہیے تھی. اگر یہاں پہ زبر ہے تو اٹ مینس کہ یہ فعل ماضی ہے, اور پیچھے تو کچھ بھی نہیں ہے کہ یہ فعل مضارع منصوب بھی نہیں ہو سکتا. تو یہاں سے پھر آپ کو کنفرم ہو جانا چاہیے کہ یہ فعل ماضی ہی ہے, کیونکہ آخر میں زبر ہے. اور فعل ماضی ہے تو پھر اب آپ سوچیں, اچھا تو پھر یہ تا کیوں ہے اور یہ الف کیوں ہے, تو یہ باب تفاعل ہے. اچھا, جب آپ اس کا ترجمہ کریں گی تو آپ کہیں گی بہت بابرکت ہے. اب اس کے اندر شراکت نہیں چلے گی, ٹھیک ہے, اس کے اندر وہ والی خصوصیت ختم ہوگی, کیونکہ بات یہاں پہ اللہ رب العزت کی ہو رہی ہے. تو بہت بابرکت ہے, الذی, پھر آگے پورا ترجمہ, ٹھیک ہے, وہ آگے اگلا حصہ آپ نے کرنا ہے. نزل بھی آپ پڑھ چکی ہیں, الفرقان علی عبدہ, پوری آپ چیز اس میں سے ہر چیز آپ سیکھ چکی ہیں. اس موصول, اس کا صلہ کیسے نکالتے ہیں, یہ آپ سب سیکھ چکی ہیں. تو آپ نے اب یہ کرنا ہے. اب یہاں پہ میں نے فاعل کا ذکر نہیں کیا, اب آپ نے سوچنا ہے کہ یہ الذی کیا بنے گا. میں نے ہنٹ دیا ہے کہ میں نے یہاں پہ فاعل کا ذکر نہیں کیا, تو الذی اس سے موصول اپنے صلہ سے مل کر اس فعل کے لیے کیا بنے گا, تبارک فعل کے لیے کیا بنے گا. ٹھیک ہے, یہ آپ کا ہوم ورک ہے. اب ہم سیکھتے ہیں مجرد ابواب میں, اور ثلاثی مجرد ابواب میں سے دیکھیں سیم روٹ لیٹرز ہیں, پتہ نہیں ٹائم کتنا ہو گیا, سیم روٹ لیٹرز ہیں. تو اب ہم اس کو لے کے چلتے ہیں. فعل مضارع ہے, سین حمزہ لام اس کے روٹ لیٹرز ہو گئے, ٹھیک ہے, اور یہ باب فا سے ہے, ہم فاعل, یہ جو کا کی ضمیر ہے یہ مفعول ہو گیا. تو اب جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے وہ سوال کرتے ہیں. ٹھیک, اب آپ سب اپنے مائک انمیوٹ کریں. اب مجھے اس کے بارے میں بتائیں. یتساءلون, کون سا یہ فعل ہے؟ باب تفاعل ہے, پہلے بتائیں ماضی ہے مضارع؟ مضارع, فعل مضارع, اور روٹ لیٹرز وہی ہیں سین حمزہ لام. کون سے باب سے ہے؟ یہ یتساءلون, تفاعل. یہ تفاعل ہے. بالکل, یہ شروع میں یا علامت مضارع, اور یہ تا جی. اور الف سے پتہ چلا آپ کو کہ یہ باب تفاعل ہے. ہم اس میں بھی ہم فاعل ہے. اب جب آپ اس کا ترجمہ کریں گی تو کیسے کریں گی؟ اس میں ہے کہ وہ سوال کرتے ہیں. اب ترجمہ اس کا وہ کریں سب ذرا. ایک دوسرے سے وہ سوال آپس کرتے میں ہیں, وہ سب آپس میں سوال وہ کرتے ایک ہیں. آپس میں دوسرے سوال سے کرتے ہیں. سوال کرتے, وہ پرفیکٹ, آپس میں سوال پرفیکٹ, کرتے ہیں. ماشاء اللہ, پرفیکٹ. یہ چیز ہے, وہ آپس میں سوال کرتے ہیں یا وہ ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں, دونوں طرح سے. ٹھیک ہے, جی. ٹھیک ہے, یہ فرق ہے. ٹھیک ہے, اب آپ کو سمجھ آیا تفاعل میں کیسے شراکت کرنی ہے. ٹھیک ہے, میم اب یہ دیکھیں تا یہاں پہ اور الف کی سمجھ زیادہ آپس میں, تا تم, الف جو ہے آپس میں, تم آپس میں سوال کرتے, یعنی یہ ہنٹ ہے جیسے لا نہیں اور وہ آپ بتاتی ہیں نا, تو اس سے ہو سکتا ہے یہ یاد رکھا جا سکتا ہے. تے تم ہو گئی اور الف آپس والا ہو گیا. ٹھیک ہے, کہ اس کے اندر الف ہے تو آپس میں بھی الف آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا کہ تم سب یا تو آپس میں کر لو, اس طرح سے کر لو. ٹھیک ہے, بالکل جس طرح سے آپ اپنی ایک پہچان رکھنا چاہیں نا آپ رکھ سکتی ہیں, اس طرح پھر آپ کو آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ. تو دیکھیں اب یہاں پہ تھا کہ وہ سوال کرتے ہیں, تو کس سے کرتے ہیں؟ تو یہ جو کا کی ضمیر ہے مفعول, وہ سوال کرتے ہیں آپ سے. یہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی ہے, وہ سوال کرتے ہیں آپ سے. لیکن یہاں پہ کہ وہ تو آپس میں سوال کرتے ہیں, تو اٹ مینس کہ یہ سارے فاعل ہیں, یہاں پہ مفعول کی ضرورت نہیں ہے. ہاں مفعول کی ضرورت جو میں نے کہا تھا نا کہ کبھی کبھی مفعول آ سکتا ہے, پھر یہ بات یہ ہوگی کہ وہ سوال کرتے کیا ہیں. جو سوال ہوگا نا وہ مفعول بن سکتا ہے, یعنی کہ وہ انڈائریکٹ بات جا کے ایک مفعول آ سکتا ہے, لیکن وہ مطلب کہ سوال کیا کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر آنا چاہے مفعول تو. اچھا, اب یہ ہے کہ ٹائم بھی تھوڑا اوپر جا رہا ہے تو میں اس کو ذرا جلدی لے چلتی ہوں. ٹھیک ہے, یہ وہی چیز ہے, فعل مضارع ہے, روٹ لیٹرز, باب تفاعل, ہم فاعل. اب جب اس میں ہوتا ہے ملامت کرنا, اب اس کا ترجمہ کریں آپ سب.
वो आपस में मलामत आपस करते में हैं। मलामत करते हैं। अब नेक्स्ट आ गया है, इसका तर्जमा होता है चुपके चुपके बात करना, सरगोशी करना। आप तर्जमा करें। तो इसका भी यही होगा, वो वो आपस में सरगोशियां में- करते हैं, हाँ सरगोशी करते हैं। हाँ, जी। वो आपस में चुपके चुपके कहेंगे या चुपके चुपके बात करेंगे, ये जी। सरगोशी करेंगे। अब ये नहीं होगा कि वो सरगोशी करेंगे, वो आपस में सरगोशी करेंगे। ठीक है। जी। अच्छा, अगला लफ्ज जो है इसका तर्जमा होगा आंखों से इशारे करना। आंखें मारना होता है ना, आंखें मार के कोई बात करना, आंखों से बातें करना, वो चीज। चले करें हम इसका। तो इसका भी मतलब यही हुआ, वो वो सब आंखों से में आपस में बात आंखों, करेंगे। हाँ हाँ, वो एक दूसरे को आंखें मारकर इशारा करते हैं, या आप ये भी कह सकती हैं कि जी। वो एक दूसरे को आंखों से इशारे करते हैं। ये जी। अपनी बात वही मफहूम वही निकलेगा, लेकिन एक दूसरे लिखें या आपस में लिखें, ये दो चीजें आपने जरूर लिखनी है, अगर इसमें अजमत का मफहूम नहीं है तो। ठीक है। ये नहीं सिर्फ आप कह सकती कि वो आंखों से इशारे करते हैं, ये कहें कि वो आपस में आंखों से इशारे करते हैं, या वो एक दूसरे को आंखों से इशारे करते हैं, एक दूसरे को। ठीक है। अच्छा, अब इस तफाउल का हम मसदर की तरफ चलते हैं। तफाखुर, तदारुक, तबासुर, तारुफ, तगाफुल, तदारुस, तकासुर, तनाजु, तहाकुम, तवाजुन। तो ये अच्छा, यहाँ पे मैं ये बताती चलूँ कि ये बाब मुफाला और तफाउल जो है ना, इनका इस्तेमाल कुरान पाक में कम है, इतना भी कम नहीं है, लेकिन जिस तरह बाब इफ़ाल और तफ़ील कसरत से इस्तेमाल है माशाल्लाह, उस तरह इस्तेमाल नहीं है, इसलिए इतनी फिक्र करने की भी जरूरत नहीं है। तो बहरहाल जब जब आएगा तो आप इन पॉइंट्स को आपने रखना है कि आपस में एक दूसरे को इस तरह करके आपने तर्जमा करना है, फिर इंशाल्लाह आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो ये अब थोड़ी सी निशानियां थी, जिस तरह के कि बाब इफ़ाल में हमजा का इजाफा था, मुताअद्दी था, और यकबारगी मतलब एक ही बार में काम का हो जाना, यकबारगी का ये मतलब है। तफ़ईल में क्या है, तशदीद आपको निशानी नजर आएगी, और ये भी मुताअद्दी है, लेकिन इसमें क्या है, तसलसुल, तदरीज, और शिद्दत भी आ सकती है, मुबालगा भी कह सकते हैं उसको। मुफ़ाअला में क्या है, अलिफ का इजाफा होता है, शराकत होती है। तफाउल में ता और अलिफ का इजाफा होता है, इसमें भी शराकत होती है, लेकिन इसमें क्या है, फेल लाजिम है। लाजिम का मतलब यही होता है कि दोनों फाइल होंगे, मफूल नहीं होगा, जबकि जो मुफ़ाअला है वो मुताअद्दी होगा, यानी उसमें मफूल आता होता है, एक फाइल होगा एक मफूल होगा, उनके बीच में शराकत चलेगी। और तफाउल में क्या है, अजमत होगी, तो मुफ़ाअला में क्या होगा, मुकाबला होगा। ठीक है। तो यहाँ तक अभी तक हमने अल्हम्दुलिल्लाह किया है, तो हमारा आज का लेक्चर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मुकम्मल हुआ। नेक्स्ट लेक्चर इंशाल्लाह बाब तफाउल पे करेंगे इंशाल्लाह। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैम बहुत अच्छा लेक्चर था, जज़ाकल्लाह मैम, आप खैर। मेहनत से पढ़ाती हैं। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे कि हम इतनी मेहनत से आपको रिजल्ट दें। आमीन आमीन, इंशाल्लाह हम मिलजुल के एक दूसरे से सीखेंगे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। मैम ये बाप मैंने पहले भी पढ़े थे, लेकिन आज पढ़ने का ना एक अलग ही मजा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है। माशाल्लाह माशाल्लाह।